أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا صدق الله العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم वयसअलूनक और ये पूछते हैं तुमसे अनिल जिबाल पहाड़ों के बारे में फ़कुल बस कह दीजिए यनसिफ़ुआ रेज़ा रेज़ा करके उड़ा देगा इनको रब्बी में रब नस्फ़ा मुकम्मल तौर पर रेज़ा रेज़ा करके लोगों तक इस्लाम की ये तालीम पहुंचाई गई कि लोगों तुमने एक दिन फौत होना है। लोगों एक दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन क़यामत को बर्पा करेगा, इस दुनिया को ख़त्म करेगा और अल्लाह ताला एक दिन क़यामत के बाद लोगों को उठाएगा, महशर को कायम करेगा। तो लोगों ने ये सवाल उठाना शुरू कर दिया कि आखिर ये कैसे हो सकता है, महशर कैसे कायम होगा, ये ज़मीन हमवार मैदान कैसे हो जाएगी। उनको सामने सफ़ा मरवा की पहाड़ियाँ, ओहद के पहाड़ नज़र आते थे। सवाल किया कि ये पहाड़ कैसे रेज़ा रेज़ा होकर हमवार हो जाएंगे। तो उनको ये मसला समझाया गया कि लोगों सबसे पहली बात ये ज़हन में रख लो कि इन अल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, अल्लाह रब्बुल आलमीन हर चीज़ के ऊपर कादिर है। जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन इस बात के ऊपर कुदरत रखता है कि चीज़ों को बना सके, इसी तरह अल्लाह ताला इस बात के ऊपर भी कादिर है कि उनको ख़त्म कर सके। ये पूछते हैं तुमसे अनिल जिबाल पहाड़ों के बारे में। इनके जहन के अंदर ये बात आती है कि पहाड़ हैं, ज़मीन के अंदर घेरे जमे हुए हैं और बुलंद व बाला हैं, ये कैसे ख़त्म होंगे और फिर बिल्कुल हमवार हो जाएंगे। फ़कुल तो जवाब दे दीजिए यनसिफ़ुहा रेज़ा रेज़ा करके इनको उड़ा देगा रब्बी मेरा परवरदिगार नस्फ़ा मुकम्मल तौर पर रेज़ा रेज़ा करने से बिल्कुल छाई की तरह, रुई के गालों की तरह होकर बिल्कुल ये हमवार हो जाएंगे। अब दूसरी बात कि ज़मीन के अंदर कुछ खाइयाँ भी हैं, गहरे खड्ड भी होते हैं, उनका क्या होगा। फ़यदरुहा कर छोड़ेगा ज़मीन को अल्लाह रब्बुल आलमीन का अन सफ़ा बिल्कुल हमवार मैदान। फिर आगे मज़ीद वजाहत कर दी, ला तरा तू नहीं देखेगा फ़िया ज़मीन के अंदर इवजा, कोई टेढ़ नहीं देखेगा, कोई बल नहीं देखेगा, कोई गहराई नहीं देखेगा, वला अमता और ना कोई बुलंदी, बिल्कुल हमवार मैदान हो जाएगा। उलमा की एक राय ये है कि इसी ज़मीन के ऊपर अल्लाह ताला महशर के मैदान को सजाएगा। इसी ज़मीन के ऊपर सारे के सारे लोग, जितनी बिल्डिंगें हैं, इसके ऊपर दरख्त हैं, इसके ऊपर समंदर हैं, इसके ऊपर पहाड़ हैं, टीले हैं या इसकी गहरी खाइयाँ हैं, बिल्कुल सब अल्लाह ताला हमवार कर देगा और इस ही ज़मीन के ऊपर अल्लाह ताला महशर का मैदान सजाएगा। और उलमा की एक राय ये भी है कि इसी कुरे को अल्लाह ताला जन्नत के अंदर भी तब्दील करेगा। यहाँ पर ये बात जिक्र कर दी यौमइज़िन उस दिन यत्तबिऊना पीछे पीछे चलेंगे सब लोग अद्दाइया पुकारने वाले की। जिस तरफ पुकार होगी कि इधर महशर के मैदान में तुमने जमा होना है तो पीछे पीछे चलेंगे। ला इवज लहू का यहाँ पर मतलब ये है कि कोई अकड़ नहीं दिखा सकेगा। अगर कोई ये टेढ़ा टेढ़ा चलने की कोशिश करे तकब्बर के साथ महशर के, नहीं, कोई टेढ़ नहीं दिखा सके, तकब्बर नहीं दिखा सकेगा। और कोई ये कहना चाहे कि मैं महशर के मैदान में हाज़िर नहीं होना चाहता हूँ, नहीं, सारे सीधे तीर महशर के मैदान की तरफ हाज़िर होना शुरू हो जाएंगे। किसी का कोई जो अकड़ है वो सारी अकड़ निकल जाएगी और सीधे तीर वहाँ पर जिस तरह पुकार उनकी रहनुमाई कर रही होगी कि यहाँ तुमने आना है, यहाँ जमा होना है, वहाँ जमा होना शुरू हो जाएंगे। वह हशियतल अस्वात हो और आवाज़ें पस्त हो जाएंगी। अब किसी भी जगह के ऊपर इज्तिमा हो तो लोग जाते हैं शोर गौगा, तो कोई शोर गौगा नहीं होगा, क्योंकि उस दिन की हैबत ही ऐसी होगी और रब्ब कायनात की लोगों के दिलों के अंदर ऐसी हैबत होगी कि कोई खुश नहीं कर सकेगा। तो यहाँ पर यह बात जिक्र कर दी, वह हशियात पस्त हो जाएंगी। अल अस्वात आवाज़ें, कोई शोर गौगा नहीं होगा। लिर्रहमान रहमान के सामने आवाज़ें पस्त हो जाएंगी। लोगों के जहन के अंदर ये बात होगी कि महशर के अंदर हाज़िरी हो रही है, अब अल्लाह का सामना करना है। सामने अल्लाह ताला अपने अर्श के ऊपर जलवा अफरोज़ होगा और हमने ज़िंदगी की रिपोर्ट देनी है अल्लाह ताला को, जवानी की रिपोर्ट देनी है, इल्म के ऊपर अमल की रिपोर्ट देनी है और माल कैसे कमाए इसकी रिपोर्ट देनी है। अब हमारी हाज़िरी होगी, हमने रिपोर्ट देनी है और माल को कैसे ख़र्च किया इसका हमने जवाब देना है। फ़ला तस्मऊ इल्ला हमसा, ये बात जिक्र कर दी
کہ تم نہیں سنو گے مگر خسر پھسر، میشر کے میدان کی طرف جا رہے ہوں گے تو خسر پھسر کیا صرف ان کے قدموں کی آواز آئے گی، یا بہت ہو تو آہستہ سے سرگوشی کریں گے، دنیا میں کتنے رہے ہیں، ایک کہے گا کہ 10 دن رہے ہیں، کوئی کہے گا دنیا کے اندر ہم 1 دن رہے ہیں، تو خسر پھسر کریں گے، تھوڑی بہت آہٹ ہوگی، اس کے علاوہ نہیں، یوم اس دن لا تنفع، فائدہ نہیں دے گی سفارش مگر من اسے اذن اجازت دے لہو جس کے لیے الرحمن الرحمان ذات، وہ رضی اور پسند کرے لہو اس کا قولا بات کرنا۔ علماء نے اس کا مطلب یہ لکھا ہے کہ آخرت کے اندر سفارش ہوگی، لیکن سفارش وہی کر سکے گا من اذن اللہ الرحمن، جس کو رحمان ذات اجازت دے۔ اب جس کو اللہ تعالیٰ اجازت نہ دیتے، کافروں کو، ظالموں کو اور بتوں کو اللہ تعالیٰ کسی کی سفارش کی اجازت نہیں دے گا تو کہاں سفارش کر سکیں گے؟ سفارش وہی کر سکے گا جس کو اللہ تعالیٰ اجازت دے گا کہ تم سفارش کرو، وقال ثواب، اور وہ بات بھی درست کرے، اس کا بولنا بھی اللہ تعالیٰ کو پسند ہو، جو حق بات کرے گا، درست بات کرے گا، اس کو اجازت دی جائے گی، اہل ایمان کو سفارش کی اجازت دی جائے گی۔ اور دوسری بات کہ جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ سفارش کی اجازت دے گا کہ اس کی کوئی سفارش کرتا ہے تو میں اس کو بخشتا ہوں۔ اب فرعونوں کے بارے میں، نمرودوں کے بارے میں کسی کو اللہ تعالیٰ اجازت ہی نہیں دے گا، ان کی سفارش کون کر سکے گا؟ اس لیے یہاں پر علماء نے یہ نقطہ بھی ہمیں سمجھایا ہے کہ لوگوں، جس طرح دنیا کا ہر اہم کام جب تک خود نہیں کرتے تمہارا سوٹھا نہیں ہوتا، اپنی جنت بھی خود کماؤ، قو انفسکم واہلیکم نار، کسی کے اوپر نہ چھوڑو کہ دنیا سے رخصت ہو جاؤں گا تو فلاں ایصال ثواب میرے لیے کرے گا، فلاں میرے لیے دعا کرے گا، ممکن ہے تمہیں کوئی دعاؤں میں یاد بھی نہ کرے۔ کسی کے تمے کے اوپر نہ بیٹھ، دنیا کا جو اہم کام ہوتا ہے خود کرتے ہو، جب تک خود نہیں کرتے ہو تو تمہارا سوٹھا نہیں ہوتا ہے۔ تو موت سے پہلے تمہاری ڈیوٹی ہے اللہ کو راضی کر کے جاؤ، اپنی جنت خود کما کر کے جاؤ۔ پھر جب محنت کر کے، اللہ کی بندگی کر کے محشر کے میدان کے اندر پہنچ جاؤ اور وہاں کسی کی سفارش مل جائے تو تمہاری کامیابی اور پکی ہو جائے گی۔ یہ کسی کی سفارش کا مل جانا تمہارے لیے سونے پہ سہاگا ہو جائے گا۔ کسی نبی کی سفارش تمہیں مل جائے، کسی حافظ کی سفارش مل جائے، کسی شہید کی سفارش مل جائے تو تمہاری کامیابی اور یقینی ہو جائے گی۔ اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ موت سے پہلے، قیامت سے پہلے اللہ تعالی ہمیں اپنی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ وہ یسألونک، اور یہ پوچھتے ہیں تو سین الجبال، پہاڑوں کے بارے میں، فقل کہہ دیجیے ینسفوا، ریزہ ریزہ کر کے ان کو اڑا دے گا ربی میرا رب، ینسفوا مکمل طور پر ریزہ ریزہ کرنے سے، فیذروا پھر کر چھوڑ گے زمین کو کعن صفصفا، چھٹیل میدان، لا ترا تم نہیں دیکھو گے فیہا زمین کے اندر عوجا کوئی ٹیڑھ والا امتا، اور نہ کوئی بلندی، یومئذ اس نے یتبعون، یہ پیچھے پیچھے چلیں گے سب لوگ الداعی پکارنے والے کے، لا عوج لہ کوئی بھی اکڑ دکھانے کی جرت نہیں کر سکے گا، کوئی بھی اکڑ نہیں دکھا سکے گا، وحشیات اور پست ہو جائیں گی، الاصوات آوازیں، للرحمن رحمان کے سامنے، فلا تسمع پست تو نہیں سنے گا، الا مگر ہمسا خسر پھسر، یومئذ اس نے لا تنفع فائدہ نہیں دے گی شفاعت و سفارش، الا مگر من اسے اذن اجازت دے لہو جس کے لیے الرحمن الرحمان ذات، ورضیا اور پسند کرے لہو اس کا قولا بات کرنا۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ